अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद शहाबुद्दीन है और मैं गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कोहाट में 7 सेमेस्टर पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म हूँ। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई है कि आप लोगों को मालूम है कि सर्दी भी आ चुकी हैं और अफ़गानिस्तान के मौजू पर मैंने ये वीडियो ख़ुसूसन बनाई है और वहाँ के अवाम पर अभी जो गुज़र रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया जो इसको कवर करती हैं, इस चीज़ के ऊपर बनाई है। इस वीडियो में मेरा कोई सियासी ग़रज़ नहीं होगा, कोई सियासी मौजू पर मैं बात नहीं करूँगा। सिर्फ़ जो सोशल और इकनॉमिक कंडीशन हैं इस वक्त अफ़गानिस्तान के अवाम का, उसके ऊपर मैं बात करूँगा। आप लोगों के इल्म में है कि 15 अगस्त 2021 को अफ़गानिस्तान में तालिबान एक बार फिर पावर में आ गए हैं 20 साल के बाद, और अमेरिका का जो इनख़ला है वो मुकम्मल हो गई हैं। अपनी 20 साल के बाद उन्होंने वहाँ से विड्रॉल किया है। ये तो आप सब लोगों को मालूम है। अभी मामला ये है कि वहाँ के जो अफ़गानिस्तान में जो लोग रह रहे हैं, अवाम रह रहे हैं, उसमें तकरीबन 80% से ज़्यादा, इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक 80% 70% इसके लगभग जो अवाम है वो इस वक्त मुख्तलिफ़ किस्म की माशी और इक़्तिसादी और सोशल जो समाजी बहरान हैं, उनसे बहुत ज़्यादा वो इस बहरान का शिकार हैं। तो मसला, मैं इस चीज़ को थोड़ा सा क्वेश्चन राइज करूँगा तालिबान की हुकूमत पर भी, और अफ़गानिस्तान में जो अमेरिका की रोल है उस पर भी क्वेश्चन राइज करूँगा। तो किसी भी स्टेट का, किसी भी रियासत का सबसे पहला काम ये होता है कि वो वहाँ के अपने अवाम को हर किस्म की सहूलियात मुहैया करे, चाहे फिर वो घर की सूरत में हो, छत की सूरत में हो, फिर रोटी की सूरत में हो, या फिर कपड़े की सूरत में हो। ये चीज़ें हर एक रियासत की, चाहे वो कितने भी कमज़ोर क्यों ना हो, ये उनका बुनियादी काम होता है कि वो अपने बाशिंदे जो उस रियासत में रहते हैं, वो उनको ये सहूलियतें फ़राहम करे। लेकिन अफ़गानिस्तान में जो एक बार फिर तालिबान अपने पावर में आ गए हैं वहाँ पर, तो इंटरनेशनल मीडिया, अखबारात और इवन की मुख्तलिफ जो सोशल ग्रुप्स हैं, जो इंटरेस्ट ग्रुप्स या जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो रिपोर्टें दे रही हैं उनके मुताबिक कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त हालात बहुत ख़राब हैं। सोशली और इकनॉमिकली लोग जो हैं वो एक वक्त की रोटी के लिए तरसते हैं। इवन के डान में इस तरह डान न्यूज़पेपर, पाकिस्तान का जो एक रिप्यूटेड और न्यूज़पेपर है, उसमें ये भी ख़बर आई थी कि अफ़गानिस्तान के जो अवाम हैं, वहाँ के जो माएँ हैं, वो अपने गोद के जो बच्चे हैं वो फ़रोख्त करने पर मजबूर हो गए हैं, ताकि उनको कुछ खाने के लिए मिले, कुछ बदन को ढाँपने के लिए मिले। ठीक है, इसी तरह लोग जो हैं वो अपने जायदादों को जो है फ़रोख्त कर रहे हैं ताकि वो खाने के लिए कुछ मिले। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मीडिया कह रहे हैं। ठीक है, अब इस सूरत हाल सवाल ये पैदा होता है कि इस सूरत हाल के ज़िम्मेदार कौन हैं? आया तालिबान हुकूमत हैं, आया फिर अमेरिका या यूरोप हैं? सबसे पहले मैं तालिबान से सवाल पूछना चाहता हूँ, तालिबानी हुकूमत से, कि आप तो इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। अब चाहे आप कितनी ही कमज़ोर क्यों ना हो, आपने अपने लोगों को, अपने हर एक फ़र्द को ये ज़िम्मेदारी उनको ये आपके फ़राइज़ बनते हैं कि अपने अवाम के लिए, हर एक फ़र्द के लिए आप कुछ देने के लिए, कुछ खाने के लिए, उनको सर्दी से बचाने के लिए, जो कि आजकल सर्दी का मौसम है, कुछ न कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, चाहे फिर आपका ये बहाना ना चले कि हम कमज़ोर हैं, या अमेरिका ने हमारे सारे बैंक अकाउंट्स जो हैं वो फ्रीज़ की हैं। ये बहाना अब दुनिया की नज़र में आपका नहीं चलेगा, क्योंकि आपके हाथ में हुकूमत है और लोग आपके ऊपर उंगलियां उठाएंगी। ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ पर यूरोप और अमेरिका, उनसे मैं दो सवाल पूछना चाहता हूँ, और यहाँ पर क्रिटिसिज्म भी मैं आई वांट टू डू इट, कि मैं क्रिटिसाइज़ करूँ कि अगर अफ़गानिस्तान में इससे पहले अगर हम देख लें तो वही लोग रह रहे थे।
طالبان کی حکومت سے پہلے بھی وہی لوگ تھے جو ابھی ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جب طالبان کی حکومت نہیں تھی، اشرف غنی کی حکومت تھی، تو ویسٹ اور اسی طرح یورپ، یعنی میں امریکہ اور یورپ کی بات کر رہا ہوں، وہ افغانستان کے لیے مختلف ایڈز، مختلف گرانٹس وہ مہیا کرتے تھے، ٹھیک ہے. ان کے لیے اکنامک ایڈ وغیرہ یہ ان کو دیتے تھے. تو افغانستان کا جو کنڈیشن تھا، افغانستان کا جو اکنامک، سوشل اور پولیٹیکل کنڈیشن تھا، وہ برقرار تھا. لیکن وہاں پر آپ اس وقت امریکہ اور یورپ جو ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ ہم افغانستان میں ہیومینیٹیرین بیسس پر یہ کر رہے ہیں. لیکن اب جب آپ نکل گئے، امریکہ نکل گیا، یورپ نکل گیا، تو کیا وہی لوگ افغانستان میں موجود نہیں ہیں؟ کیا آپ ابھی ہیومینیٹیرین بیسس پر ان کو گرانٹس نہیں دے سکتے؟ افغانستان کو ہیلپ نہیں کر سکتے؟ آپ چاہیں بالکل طالبان کی ہیلپ نہ کرے، طالبان جو بھی ہیں وہ اس کا اپنا مسئلہ ہے، وہ صحیح، لیکن وہاں پر لوگ رہ رہے ہیں، تقریباً کروڑوں کے لوگ تعداد میں لوگ رہ رہے ہیں. ان کے ساتھ جس طرح میں نے کہا کہ 70-80% لوگوں کے ساتھ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، کپڑے پہننے کے لیے کچھ نہیں ہے. جو لوگ امیر تھے اشرف غنی کی حکومت میں، ابھی وہ سڑک پر آ گئے ہیں، اپنے کپڑے بیچ رہے ہیں، اپنے گھر بیچ رہے ہیں، اپنے بچے بیچ رہے ہیں کھانے کے لیے. تو کیا ابھی ان کو یہ ہیومینیٹیرین بیسس پر ان کا یہ خیال نہیں آتا امریکہ کو یا یورپ کو؟ دوسرا سوال یہ ہے ویسٹ سے، اور خاص کر کے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے، کہ کیا آپ وہاں پر صرف اپنا نظریہ، اپنے جو کیپٹلزم کا جو آئیڈیالوجی ہیں وہ آپ اس کو فروغ دے رہے تھے، کہ وہاں پر آپ جا کر رشیا میں جو کمیونسٹ وہ ہیں بلاک ہیں، اس کو آپ بلاک کرنا چاہتے تھے؟ تو یہ سارے کویشچن ارائز ہوتے ہیں، طالبان پر بھی ارائز ہوتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کے پاس اتنا کیپیسٹی نہیں تھی، آپ لوگوں کے پاس اتنا وہ نہیں تھا، تو آپ کیوں اپنے لوگوں کو اس پوزیشن پر ڈالنا چاہتے تھے یا ابھی ڈال رہے ہو؟ آپ مسئلہ ہی نہیں ہے، اس کنڈیشن سے آپ نکلیں گے، طالبان حکومت نکلے گی، لیکن آپ کا بہت زیادہ لوگ سفر ہوں گے. اور سفر اس وجہ سے ہوں گے کہ نہ تو وہ دہشت گردی سے سفر ہوں گے، نہ وہ کسی اور بحران سے سفر ہوں گے، صرف اور صرف سفر ہوں گے وہ آپ کی اکنامک کنڈیشن سے، جو کہ آپ کا جو سارے اکاؤنٹس ہیں وہ امریکہ نے فریز کر دیے ہیں. اب کیا ہونا چاہیے آگے؟ طالبان کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کون سے اقدامات اٹھانے چاہیے؟ تو میرا مشورہ یہ ہے کہ ابھی طالبان جو ہیں وہ جس طرح کہ ابھی اسی طرح سے جو کہ 20 سال پہلے 1996 سے لے کر 2001 تک کی جو حکومت تھی، وہ تقریباً اس کے ساتھ دیجا وہ کی، یعنی کہ اس کنڈیشن کی طرف اسی طرح کے اقدامات اٹھا رہے ہیں. کچھ دن پہلے انہوں نے پھر سے ٹی وی کے اوپر پابندیاں لگائی کہ کچھ اس طرح کے پروگرام نہیں ہونے چاہیے، صرف اسلامک ہونے چاہیے. لیکن دیکھیے کہ اگر آپ نے اس کنڈیشن سے نکلنا ہے، آپ نے تسلیم کرنا ہوگا کہ امریکہ اور یورپ جو ہیں وہ اس وقت دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے تھوڑا سا اس کے ساتھ کوپریٹ کرنا ہوگا، تھوڑا سا ان کے ساتھ ان کی جو کنڈیشن ہیں وہ ماننے پڑیں گے، تاکہ آپ کے عوام جو ہیں اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائے. یہی ایک کنڈیشن ہے کہ آپ اس چیز سے نکل سکتے ہیں، نہ کہ آپ مختلف ریسٹرکشن کریں، آپ امریکہ کو آنکھیں دکھائے، آپ یورپ کو آنکھیں دکھائے، وہ آپ کو دوبارہ ریسٹرکشن آپ پر لگائیں گے، آپ پر سینکشن لگائیں گے، آپ کو تنگ کریں گے، اور اسی سینکشن کی وجہ سے آپ کا عوام جو ہیں وہ متاثر ہوگا. تو ناظرین، میں نے جو اس ویڈیو میں بات کی، تو جو بھی بات آپ کو بری لگی ہو آپ کو مائنڈ نہ کرے، یہ میرا اپنا پرسنل اوپینین تھا. آپ میرے ساتھ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، آپ کو پورا حق حاصل ہے، لیکن میں نے یہ ضرور یہ چاہا کہ میں اس ویڈیو کو بناؤں، اپنے اوپینین پیش کروں، آپ لوگوں کے سامنے رکھوں، کیونکہ حالات جو میڈیا پیش کر رہی ہیں افغانستان میں وہ کچھ اچھے نہیں ہیں لوگوں کی. تو امید رکھتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.